बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज यकम जुलाई और पीर का दिन है। सबसे अहम मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मखसूस नशिस्तों का है जो अपने आखिरी मरहले में दाखिल हो चुकी है। हेयरिंग इसकी अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान मंगल के रोज़ अपने दलाइल मुकम्मल करेंगे और मुमकिन है फारूक एच नाइक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिहाफ के ऊपर अपने दलाइल दें और फिर उसके बाद रिबटल होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से। और फिर इसके ऊपर कल या बुध के रोज़ जो है कि फैसला मुतवक्किल हो सकता है। सबसे ज़्यादा जो डिबेट चल रही है इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर, मीडिया के अंदर और इवन सियासी हलकों के अंदर, वो सारी की सारी निगाहें इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की इस 13 रुकनी बेंच के ऊपर लगी हुई हैं कि कितने मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान किस तरफ झुकाव उनका दिखाई दे रहा है। इस वक्त तक की जितनी भी हेयरिंग हुई, जितने भी रिमार्क्स हुए, बड़े इंटरेस्टिंग रिमार्क्स हुए हैं। उसके अंदर कुछ चीज़ें बड़ी खुलकर सामने वाज़े हो रही हैं कि कौन से जज साहिबान का माइंड क्या है। और आज कुछ चीज़ें ऐसी सामने आई हैं कि जो जितने भी सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स हैं या सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो स्टाफ है या एहलकार है या इवन सियासी हलकों के अंदर उसके ऊपर चेहबगोइयाँ की जा रही हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि जिस तरह से लोअर कोर्ट्स के अंदर या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर या हाई कोर्ट्स के अंदर जजेस के ऊपर दबाव डाला गया फैसले लेने के लिए, इसी अंदाज के अंदर शायद इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में भी ये दबाव जो है कि वो डाला जा रहा है। अभी तक इसकी मुसद्दका इतलात तो नहीं है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हमेशा ऐसी इतलात की तरदीद करते रहे और जब से वो कहते हैं कि चीफ जस्टिस वो बने हैं, ऐसी कोई चीज़ भी उनके सामने नहीं हुई, ना उनके ऊपर कोई दबाव डाला गया। लेकिन बेशुमार खबरें ऐसी जो हैं कि गर्दिश कर रही हैं। तो असल हकाइक क्या हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के आज के दलाइल के बाद क्यों ये कहा जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो केस है वो बहुत वीक है। ऐसे कौन से सवालात थे या ऐसे कौन से जवाबात थे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जिसकी बुनियाद पे ये कहा जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने ही फैसलों को गैर कानूनी करार दे दिया और ख़ुद 2018 के इलेक्शन में जो एग्जाम्पल्स कायम की थी अब उनसे इनहराफ क्यों किया जा रहा है। इस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कोई इजलास, कोई फैसला, कोई अथॉरिटी नहीं है, लेकिन उसके बावजूद जो है कि ये हवा के अंदर क्यों बात की गई। यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन को ये भी कहा है कि वो कल जब हेयरिंग होगी तो इसमें 2018 और 2024 के अंदर जिस फार्मूले के तहत जो मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद के ऊपर मखसूस नशिस्तें तकसीम की गई हैं विदाउट इंडिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट की गिनती के साथ, वो दोनों फार्मूले लेकर आएँ और 2018 का भी इसके अंदर मुआवजा किया जाए। और ख़ास तौर के ऊपर इसमें 2018 का इस हवाले से किया गया कि खैबर पख्तूनख्वा ने जो इसमें फरीक बने और पिटीशन फाइल की और ये कहा कि 2018 के इलेक्शन में खैबर पख्तूनख्वा में बाप पार्टी जो थी वो इलेक्शन नहीं लड़ी थी, उनका कोई एक रुकन भी सूबाई असम्बली में नहीं था। लेकिन बाद में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी जो मखसूस नशिस्तों की लिस्ट थी जो इलेक्शन के दौरान फराहम की गई थी वो एग्जॉस्ट हो गई और फिर ट्राइबल एरियाज़ को जब जम किया गया सूबाई असम्बली के अंदर, तो फिर उसके ऊपर जो इलेक्शन हुआ और उसके नतीजे में जब मखसूस नशिस्तें देना थी तो एक तो PTI को अलाउ किया गया कि अपनी वो एक्स्ट्रा जो लिस्ट है वो फराहम करें, और दूसरा जो है कि वो बाप पार्टी जिसने ना फहरिस्त दी थी, ना इलेक्शन लड़ी थी, ना ही उनका कोई उम्मीदवार या कोई रुकन असम्बली मौजूद था असम्बली के अंदर, लेकिन उनको भी रीशेड्यूल करके और उसके अंदर उनको ये मौका दिया गया कि वो अपनी लिस्ट फराहम करें और फिर उनको मखसूस नशिस्त भी दी गई। तो इस सवाल के ऊपर इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि नहीं, ये उस वक्त गलत फैसला था, ये गैर कानूनी फैसला था। और इस पर सवाल पूछे गए कि आपने कैसे कह दिया गैर कानूनी फैसला था, आप जब चाहें जो भी एक इलेक्शन में कुछ मिसाल कायम करें, दूसरे इलेक्शन में कोई और मिसाइल काम करें, और उसके अंदर आपकी अगर लॉफुल अथॉरिटी की कोई मीटिंग, कोई मिनट्स, कोई डिसीजन भी मौजूद ना हो तो फिर आप कैसे इसको कर सकते हैं। तो इसके ऊपर उनका कोई जवाब नहीं था। यही वजह है कि 2018 के और अभी 2024 के इलेक्शन का जो है कि मुआवजा करने के लिए ये उनसे मांगा गया। इस मौके के ऊपर जो है कि जमाल मंदोखेल साहब और चीफ जस्टिस साहब ने जो है कि 2018 के इलेक्शन के तनाजुर के अंदर कुछ सवालात भी उठाए जिसकी बुनियाद के ऊपर ये कहा जा रहा है कि शायद अभी कुछ जजेस का जो है कि वो बदले बदले से आसार दिखाई दे रहे हैं। और इस पर यह भी कहा गया कि 2018 में भी PTI ने अपने इलेक्शन नहीं करवाए थे तो फिर उनको कैसे सिंबल मिल गया। एक सवाल ये भी था कि उसमें सिंबल दिया गया, यहाँ सिंबल फिर क्यों नहीं दिया गया अभी। और फिर काजी फाइज साहब ने कहा कि 2018 के इलेक्शन की तरफ जाएंगे तो फिर सेनेट का इलेक्शन भी देखना पड़ेगा, और उनका इशारा चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन की तरफ था। तो ये सारे मामला जो है ये डिस्कस हुए थे। फिर एक और बड़ा मामला जो है कि इस सारी सूरत हाल के अंदर ये देखना पड़ेगा कि अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रिबटल क्या आता है, इनका जवाब क्या आता है। आज इब्तदाई तौर के ऊपर जमाल मंदोखेल साहब ने ही बैरिस्टर गौर को रोस्टम पे बुलाया था और ये उनसे पूछा था कि आपने जो कागजात नामजदगी जमा करवाए थे उसके अंदर जो डिक्लेरेशन था इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जो है कि आपका डिक्लेरेशन नहीं थे, आपके सर्टिफिकेट नहीं थे, आपके लोग आज़ाद थे, तो फिर आप किस तरह से क्लेम कर सकते हैं PTI का या पार्टी
کا اور کس طرح سے یہ اعتراض کر سکتے ہیں کہ ان کو کیسے آزاد قرار دیا گیا۔ تو اس موقع پہ بیرسٹر گور نے بتایا کہ ان کے تمام امیدواروں نے انکلوڈنگ ان کے اپنے جو کاغذات تھے ان میں سب کے سب نے 2 یا اس سے زیادہ کاغذات نامزدگی جو ہے وہ جمع کروائے تھے، اور ان میں ایک آزاد کا تھا اور باقی جو تھے وہ ان کی اپنی پارٹی افیلیشن، اس کے ساتھ ڈکلیریشن، ہر چیز موجود تھی۔ لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو ہے کہ جو سپریم کورٹ میں ہیئرنگ تھی وہاں پہ حقائق کو چھپایا ہے، اور یہ بہت بڑا الزام تھا۔ اور اس کے بعد پھر چیف جسٹس صاحب نے بھی کہا اچھا ٹھیک ہے، آپ جب اپنا ریبٹل دیں گے تو اس میں لے آئے گا۔ منصور شاہ صاحب نے بھی کہا کہ جب آپ کا ریبٹل آئے گا تو اس میں تمام چیزیں آپ ریکارڈ کے اوپر لے کر آئیں۔ یہ چیزیں جب ریکارڈ پر آئیں گی تو پھر اصل حقیقت تب سامنے آئے گی کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ خود آزاد نہیں ہوئے تھے، بلکہ ان کو آزاد کیا گیا تھا، اور الیکشن کمیشن نے ہی اس کو آزاد کیا تھا۔ اور پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ کل کی ہیئرنگ ہوگی اس میں، تو خاص طور کے اوپر یہ دیکھنا ہوگا کہ ججز کے ریمارکس کیا ہیں اور کس طرف جو ہے کہ ان کا زیادہ رجحان ہے، اور کس چیز کو وہ ویٹیج دے رہے ہیں اور کس چیز کو رد کر رہے ہیں۔ تو اس سے پھر کل جو ہے وہ کھل کے اندازہ ہو جائے گا۔ اس وقت کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید قاضی فائزہ صاحب نے عددی اکثریت جو 7 ججوں کی 13 میں سے اگر 7 جج جس طرح بھی ہوں گے وہ فیصلہ حتمی ہوگا۔ تو اس وقت جو ہے کہ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ حکومتی حلقوں کا اس وقت جو ہے کہ ان کو عددی اکثریت حاصل ہو چکی ہے، جبکہ بعض لوگوں کا حکومتی حلقوں کے اندر یہ خیال ہے کہ عددی اکثریت ہو یا نہ ہو، یہ فیصلہ جو ہے کہ ان کے حق میں ہوگا، نشستیں انہی کو ہی ملنی ہے، ہر صورت کے اندر ملنی ہے۔ تو یہ کس بنیاد کے اوپر کہہ رہے ہیں، یہ آپ کو پاکستان کے پچھلے 1-2 سال کے حالات اگر سامنے ہوں تو اس میں آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ ان حالات کے تناظر میں یہ بات کی جا رہی ہے تو اس کلیم کے پیچھے کیا ہو سکتا ہے۔ دوسرا بڑا اہم معاملہ جو ہے اس ساری صورتحال کے اندر کہ بھی آپ کو کل ایک اور بڑا اہم فیصلہ ہونا ہے، جس کے نتیجے میں یہ اندازہ ہوگا کہ ابھی جو آنے والے ایام ہوں گے وہ کیا ہوں گے، کہ حکومت کا پلان کیا ہے۔ حکومت کا پلان بیسیکلی یہ ہے کہ 2/3 میجورٹی حاصل ہو، اور نہ صرف چیف جسٹس آف پاکستان کی مدت ملازمت کو 3 یا 5 سال کیا جائے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ججز کی ریٹائرمنٹ کی عمر جو ہے کہ اس میں بھی اضافہ کیا جائے، اور پھر جو ہے کہ ایک ہائی کورٹ سے دوسری ہائی کورٹ تک ججز کے ٹرانسفر کی اجازت بھی ہونی چاہیے۔ اور اس میں بنیادی مقصد یہ ہے کہ جو وہ ججز جو آزاد بنش ہیں ان کو اسلام آباد میں اس وقت تمام کے تمام ماسپائے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے باقی سب کے سب وہ ہیں جنہوں نے خط لکھا یا جنہوں نے حکومت اور ایجنسیز کی مداخلت کے اوپر آواز بھی اٹھائی ہے۔ تو ایسے حالات میں عدالتوں کو مینیج کرنا جو ہے کہ وہ سارا کا سارا بنیادی مقصد ہے تاکہ عدالتیں مینیج ہوں، پھر اپنی مرضی کے حالات بنائے جائیں، اپنی مرضی کے قوانین بنائے جائیں، اپنی مرضی کے فیصلے کروائے جائیں، اور اپنی مرضی کے سیاسی حالات کو آگے لے کے بڑھا جائے۔ یہ ساری کی ساری پلاننگ ہے، لیکن کیا اس پہ عملی جامہ پہنایا جا سکے گا؟ نہیں پہنایا جا سکے گا۔ اس کا اندازہ ابھی اب یہ بھی ہوگا کہ ابھی ریسنٹلی آپ کو یاد ہے کہ 3 ججز، ایک سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، ایک لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، اور ایک لاہور ہائی کورٹ کے شاید بلال صاحب جو چوتھے نمبر کے اوپر تھے، ان کو چوتھے نمبر پہ تھے، ان کو پروموٹ کر کے جو ہے کہ سپریم کورٹ میں لایا گیا، اور یہاں پہ سپریم کورٹ میں جج تعینات کیا گیا۔ ان تینوں کو ایک ہی دن اپروول ہوئی، ایک ہی دن حلف اٹھایا، اور ایک ہی دن لاہور اور سندھ ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحبان ہیں ان کی یہ نشست جو ہے وہ خالی ہوئی تھی، اور پھر لاہور میں جو سینئر موسٹ جج تھے شجاعت علی خان ان کو، اور سندھ میں اسی طرح سے سینئر موسٹ جج کو قائم مقام چیف جسٹس بنایا گیا۔ لیکن ابھی جب چیف جسٹس کی تقرری کا معاملہ آیا تو صرف لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی تقرری کے لیے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس جو ہے کہ ابھی 2 جولائی کو کیوں بلایا گیا ہے، اس کے اندر سندھ کے چیف جسٹس کی تقرری کے لیے کیوں نہیں معاملہ رکھا گیا؟ اس میں بھی حکومتی حلقوں کا یہ خیال ہے کہ ابھی کیونکہ پاکستان بار ہو یا جو وکلا تنظیمیں ہیں ان کی طرف سے ایک ریزسٹنس آ رہی ہے، ایون جو کچھ حکومت کے حامی وکلا ہیں ان کی طرف سے بھی ریزسٹنس آ رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر تو آپ جونیئر ججز کو لا سکتے ہیں، لیکن ہائی کورٹ کے اندر جو ہے کہ جونیئر جج کو چیف جسٹس نہیں بنایا جا سکتا، اور سینئر موسٹ جج ہی جو ہے وہ چیف جسٹس ہوتا ہے۔ اور ابھی لاہور ہائی کورٹ میں یہ پہلا موقع ہے کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں کسی بھی ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے سینئر موسٹ جج کی بجائے جو ہے کہ ان سے 2 جونیئر جج جو ہے ان کے بھی نام جو ہے وہ پیش کیے گئے ہیں۔ ان میں علی باقر نجفی اور جسٹس عالیہ نیلم شامل ہیں۔ تو بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ قاضی فائزہ صاحب جو ہے کہ تیسرے نمبر پہ جو جسٹس عالیہ نیلم ہے ان کو جو ہے کہ وہ چیف جسٹس بنانا چاہتے ہیں۔ اب کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ فیصلہ کر کے شاید نبض دیکھی جائے گی کہ وکلا کی اور سوسائٹی کے اندر کیا اس کا ریئیکشن آتا ہے۔ تو اس طرح سے اگر اس ریئیکشن جو ہے وہ کنٹرولیبل ہوا اور وہاں پہ کوئی اتنے معاملات خراب نہ ہوئے تو پھر سندھ میں بھی جونیئر جج کو چیف جسٹس شاید دوسرے یا تیسرے نمبر والے کو لگایا جائے۔ اس لیے اس کو ایز اے ایک ایگزامپل کے طور کے اوپر لیا جا رہا ہے کہ پہلے یہاں یہ معاملہ دیکھا جائے تو پھر اس کے بعد دیکھا جائے کہ باقی معاملات کیسے آگے چلانے ہیں۔ لیٹس سی، دیکھتے ہیں کیا اہم ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں، کل آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد شمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔